वेलकम बैक जी। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और 5 रोज़ा मनासिक हज की अदायगी का आगाज़ आज यानी कि जुम्मतुल मुबारक से होगा और जो आज़मीन हज हैं वो मनासिक हज की अदायगी में मसरूफ़ हो जाएंगे। मौलाना रियासत हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से मज़ीद तफसीलात में इसके बारे में जानेंगे। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो हज मुबारक बताइएगा कि हज का मफ़हूम या मनासिक हज की अदायगी, वो मनासिक हज हैं क्या, उनकी अदायगी होती कैसे है, उसके बारे में तफसील। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। हज इस्लाम के अरकान में से बुनियादी रुकन है और कुरान मजीद में अल्लाह ताला इसकी फ़र्ज़ियत के हवाले से फ़रमाते हैं वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला, कि जो साहिब इस्तिताअत हैं उन पर अल्लाह के लिए हज करना फ़र्ज़ है और ज़रूरी है। इस हज में मुसलमान इकट्ठे होकर ख़ास तौर पर जब मैदान अरफ़ात में जमा होते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने अपनी दुआएं और अपनी हाजात रखते हैं, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अरफ़ा के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों को जहन्नम की आग से सबसे ज़्यादा आज़ादी अता फ़रमाते हैं कि जब अल्लाह के बंदे अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते हैं, अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं, तो अल्लाह ताला उन्हें माफ़ फरमाते हैं। और फिर ये मुसलमानों की इज्तिमाइयत का एक बहुत बड़ा इजहार भी है। इस्लाम ये देखना चाहता है कि मुसलमान आपस में इकट्ठे रहें। यही वजह है कि रोज़ाना की बुनियाद पर 5 मरतबा मुसलमानों को मस्जिद में जमा होने का हुक्म है। फिर ईद के मौके पर एक खुले मैदान में जमा होने का हुक्म है कि पूरा शहर वहाँ जमा हो जाए। और फिर साल के बाद जो हज का मौका है कि पूरी दुनिया के मुसलमान एक जगह जमा हो जाएं और वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू, कि तुम सब अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और तफरक़ों में ना पड़ो, यानी इकट्ठे हो जाओ। तो ये मुसलमानों की इज्तिमाइयत का इजहार भी है, गुनाहों की माफ़ी का सबब भी है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा और जहन्नम से आज़ादी का सबब भी है। बिल्कुल। अच्छा मौलाना साहब, ये भी बताइएगा कि ये बहुत इम्पोर्टेंट अयाम चल रहे हैं, इंतहाई अहमियत है इनकी, इनमें कौन से ऐसे अज़कार, दुआएं, मसनून दुआएं जो हम सबको लाजमी तौर पर पढ़नी चाहिए? ये जो अयाम चल रहे हैं, आम तौर पर हमारे यहाँ लोगों में ये शऊर नहीं है कि ये कितने कीमती अयाम हैं। रमज़ान जब आता है तो ज़ाहिर है लोगों में एक शऊर नज़र आता है, लेकिन जब ये अयाम शुरू होते हैं, इनका आगाज़ होता है, तो हमें कहीं शऊर नज़र नहीं आता और मस्जिदें भी वैसे वीरान ही होती हैं जैसे आम दिनों में नज़र आती हैं। हालांकि ये वो अयाम हैं, शायद ये बात आपको सुन के हैरत हो, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया मा मिन अय्यामिन अल अमलु सालिहु फ़ीहा अहब्बु इलल्लाह, कि अल्लाह के यहाँ इन दिनों से बढ़कर ज़्यादा महबूब अमल कहीं और किसी दिन में भी नहीं है। हत्ता कि रमज़ान के दिनों में भी अगर कोई काम किया जाता है तो वो इतना ज़्यादा महबूब नहीं है जो इन 10 दिनों में ज़्यादा महबूब है। रातों में रमज़ान की आखिरी रातें सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं और दिनों में ज़ुल्हिज्जा के जो इब्तिदाई 10 दिन हैं ये सबसे ज़्यादा ऐसे अमाल करने के दिन हैं कि जिनमें अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा ऐसे अमाल को कबूल फरमाते हैं और पसंद फरमाते हैं और बहुत ज़्यादा अजर व सवाब मिलता है। हत्ता कि सहाबा ने पूछा वलल जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रसूल क्या जिहाद करना भी बाकी दिनों में इन दिनों के बराबर नहीं है? तो आपने फरमाया वलल जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद जिसकी बहुत बड़ी अहमियत है, लेकिन वो भी इन दिनों के अमाल के मुकाबले में ज़्यादा अहमियत नहीं रखता। इल्ला रजुलन खरज बिनफ्सिहि व मालिहि थुम्मा लम यरजिअ मिन ज़ालिका बिशै, सवाए एक आदमी के कि जो अपना माल और अपनी जान लेके निकलता है और फिर कोई चीज़ भी वापस लेके नहीं आता, यानी अपने माल समेत अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाता है। तो इन दिनों को मामूली नहीं समझना चाहिए, आम नहीं गुजारना चाहिए, बल्कि इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद की तिलावत होनी चाहिए, ज़िक्र व अज़कार होने चाहिए, अल्लाह का ज़िक्र कसरत से होना चाहिए। फिर रोज़े का जितना ज़्यादा से ज़्यादा अहतमाम हो सके वो करना चाहिए और ख़ास तौर पर जो 9 ज़ुल्हिज्जा का रोज़ा है जिसे हम अरफा का रोज़ा कहते हैं जी, उसके हवाले से अल्लाह के रसूल ने फरमाया सियाम यौम अरफा अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिर सन्नत अल्लती क़ब्ला व सन्नत अल्लती बादा, कि मैं अल्लाह ताला से उम्मीद रखता हूँ कि ये अरफा का जो एक दिन का रोज़ा है ये 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा बनेगा, एक गुज़श्ता साल के और एक आइंदा आने वाले साल के। इसी तरह इन दिनों में एक बेहतरीन और सबसे अफजल तरीन इबादत हज भी है और इसी तरह कुर्बानी जैसी इबादत है। हाफ़िज़ इब्न हजर रहमहुल्लाह इस हवाले से ज़िक्र करते हैं कि इन दिनों को सबसे ज़्यादा फजीलत क्यों हासिल है, क्योंकि इन दिनों में बड़ी बड़ी उम्महातुल इबादात जो हैं वो जमा हो जाती हैं। आम दिनों में देखें रोज़ा तो रखा जा सकता है, सदक़ात व खैरात भी हो सकते हैं, कुरान की तिलावत भी हो सकती है, लेकिन हज नहीं हो सकता। इन दिनों में हज भी हो सकता है, रोज़ा भी हो सकता है, सदक़ात व खैरात भी हो सकते हैं और ज़िक्र व अज़कार भी हो सकते हैं। और ख़ास तौर पे हमें यहाँ
یہ بھی دیکھنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتق المحارم تکن اعبد الناس، کہ آپ حرام چیزوں سے بچیں، آپ سب سے زیادہ عبادت گزار بن جائیں گے۔ دیکھیں جب بندہ نماز پڑھ رہا ہے تو ایک محدود وقت میں نماز پڑھ رہا ہے، لیکن ایک بندہ حرام سے بچ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ 24 گھنٹے اس میں فکر مند ہے اور وہ اپنے آپ کو بچا رہا ہے، اس کا ٹائم سارا ہی وہ نیک کام میں گزر جی۔ جاتا تو ہے۔ ان دنوں کو ہمیں ویسے نہیں گزارنا چاہیے، بلکہ زیادہ سے زیادہ جتنی زیادہ عبادات ہو سکیں ان میں ہمیں عبادات کا اہتمام کرنا چاہیے اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اچھا، اپنے حج کی حفاظت کیسے کی جائے؟ دیکھیں کوئی بھی عمل ہے اس کی حفاظت کے لیے بنیادی چیز یہ ہے کہ انسان کے دل میں اخلاص ہو، اور کام کرنے کے بعد یہ نہیں ہے کہ وہ لوگوں سے اس کی داد لینا چاہتا ہو۔ جہاں ہم نے کئی بار اس بات کا ذکر کیا کہ حج کرنے والے کو حلال کا اہتمام کرنا چاہیے، اپنے عقیدے کی اصلاح رکھنی چاہیے، اسی طرح وہاں اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ کام کرنے کے بعد کہیں ریاکاری اور سمعت کی نظر نہ ہو جائے۔ جو اس نے نیکی کی ہے وہ صرف اللہ کی رضا کے لیے ہونی چاہیے۔ دیکھیں نیکی کو انسان جتنا پوشیدہ رکھتا ہے اتنی ہی وہ زیادہ اس کو فائدہ دینے والی ہوتی ہے، اور جتنا اس کا اظہار کرتا ہے اتنا زیادہ خرچہ ہوتا ہے۔ دیکھیں ہم میں سے اگر کسی کے پاس زیادہ پیسے ہونا جیب میں تو وہ چھپا کے رکھتا ہے، ظاہر نہیں کرتا کہ نقصان نہ ہو جائے، کوئی چھین نہ لے، چوری نہ ہو جائے، قیمتی چیز سمجھتا ہے۔ تو میرا اور آپ کا عمل تو اتنا زیادہ قیمتی ہے۔ دیکھیں دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو چیز جتنی قیمتی ہوتی ہے نا اس کے تولنے کا پیمانہ اتنا چھوٹا ہو جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ سریا کوئی خریدتا ہے تو ٹنوں کے حساب سے خریدا جاتا ہے، چاول اور آٹا اور اس طرح کی چیزیں ہم منوں کے حساب سے خریدتے ہیں، پھر اس سے نیچے آ جائیں تو کچھ چیز کلو کے حساب سے خریدتے ہیں، اور اس سے نیچے جب آتے ہیں تو تولے اور ماشے اور اس حساب سے خریدتے ہیں۔ اور میرے اور آپ کے عمل کتنے زیادہ قیمتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو ترازو قائم کرنا ہے نا تو اس کے حوالے سے فرمایا فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جو ایک ذرے کے برابر بھی نیکی کرے گا تو وہ اسے دیکھ لے گا، یعنی وہاں پیمانہ ایسا ہے کہ جس میں ذرہ بھی تولا جا رہا ہے۔ تو اس لیے ہمیں اعمال کی حفاظت کی کوشش کرنی چاہیے اور ان کو ریاکاری کی نظر نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ایسا کر دیا تو پھر اللہ تعالیٰ قیامت والے دن فرمائیں گے اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا، دنیا میں جن کو دکھانے کے لیے تم اعمال کرتے رہے ہو جا کے ان سے بدلہ لے لو، آج میرے پاس تمہارے لیے کوئی بدلہ نہیں ہے۔ دیکھیں جب ہم نے کام ہی اللہ کے لیے نہیں کیا، لوگوں کے لیے کر لیا یا اللہ کے لیے کر کے لوگوں کے حوالے کر دیا تو پھر اس کا بدلہ تو لوگ کیونکہ بدلہ بھی تو اللہ نے دینا، اللہ نے دینا، بالکل ایسی۔ اچھا کچھ لوگ مولانا صاحب میں نے نوٹ کیا کہ ہمارے ہاں عید کے دن کا بھی روزہ رکھتے ہیں، آدھے دن کا، اور وہ اس کو کلیجی وغیرہ سے پھر افطار کرتے ہیں۔ اس کا کیا یہ صحیح چیز ہے یا خدا نخواستہ اس میں ہمیں اپنے آپ کو درست کرنے کی ضرورت ہے؟ ابتدائی جو 9 دن ہیں ان کے تو روزے کا اہتمام کرنا چاہیے، اور بالخصوص عرفہ کے دن کا روزہ اس کا تو ضرور اہتمام کرنا چاہیے، یعنی 9 ذی الحجہ کا روزہ۔ لیکن جو 10 ذی الحجہ ہے اس کو ہم روزے کا نام تو نہیں دیں گے، لیکن سنت یہ ہے کہ اللہ کے رسول نماز عید سے پہلے کچھ کھاتے پیتے نہیں تھے، اور نماز عید کے بعد جب آپ قربانی کر لیتے تھے تو قربانی کا گوشت سب سے پہلے تناول فرماتے تھے۔ تو اس کو ہم روزے کا نام نہیں دیں گے، کیونکہ دوسری حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عید والے دن شیطان روزہ رکھتا ہے، تو اس لیے ہم اسے عام طور پہ ہمارے ہاں روزے کا نام دیا جاتا ہے، لیکن ہم اس کو روزے کا نام نہیں دیں گے۔ لیکن بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے، سنت یہ ہے کہ نماز عید کی ادائیگی کے بعد جب قربانی کر لیں تو قربانی کے گوشت سے آغاز کریں۔ دیکھیں عید الفطر میں اللہ کے رسول کی روٹین یہ تھی کہ آپ نماز کے لیے جانے سے پہلے کوئی میٹھی چیز، کھجور کھا کے جاتے، مثال کے طور پہ میٹھی چیز کھا کے جاتے، اور اس میں آپ نماز عید کے بعد گوشت سے اپنے دن کا یعنی کھانے کا آغاز کرتے ہیں۔ چلیں، بہت شکریہ مولانا صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے، اپنا وقت ہمیں دینے کے لیے۔ ناظرین گفتگو آپ نے سنی ہے، یہ امپورٹنٹ ایام انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، اور اس میں جتنے بھی زیادہ ذکر اذکار آپ کر سکتے ہیں یا قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں، نمازیں ادا کر سکتے ہیں، روزے رکھ سکتے ہیں، دن کے روزے رکھیں۔ اور جو مسکنسیپشن ہے یا کچھ بدعتیں ہمارے معاشرے میں بہت فروغ پا جاتی ہیں ان سے پرہیز کریں۔ یہ تھی جی ہماری آج کی صبح کی سوچ۔ اجازت چاہتی ہوں، عید کے بعد آپ سے، عید پہ بلکہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور ان ایڈوانس آپ سب کو عید مبارک۔ اللہ حافظ۔